बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये कि पीडीएम जमातों ने जो 3 रुकनी बेंच है उस पर अदम एतमाद का बाकायदा इजहार कर दिया है। ये भी बातें आ रही हैं कि जब समात होगी पीर को तो पीडीएम उसका बॉयकॉट करेगी, ये दबाव डालने के लिए कि किसी भी तरह से कुछ ना कुछ करके हम बेंच तोड़वा लें। मैं आपको दिखाता हूं कि इनका सोशल मीडिया क्या कैंपेन चला रहा है और कितनी गलीज कैंपेन चला रहा है। आपके सामने ये मैं रखता हूं, आपको यकीन नहीं आएगा कि मरियम नवाज का फ्रंट सोशल मीडिया हेड है ये आतिफ रऊफ। और ये देखें, कह रहा है कौम ने इस 3 रुकनी बेंच को मुस्तरद कर दिया और नीचे बंदरों की तस्वीरें लगी हुई हैं। रिजाइन चीफ जस्टिस बंदयाल लिखा हुआ है। ये बाकायदा नून लीग कैंपेन चला रही है और इस कैंपेन के पीछे ये साजिश है कि इन्हें पता है कि इनके अपने जज भी ये नहीं कह सकते कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होने। अब तक जितने डिसेंटिंग नोट आए हैं ना, या अफरीदी का देख लें, अतर मिनल्ला का देख लें, मंसूर अली शाह का देख लें, मंदो खेल साहब का देख लें, किसी एक ने भी ये नहीं कहा कि 90 दिन में इलेक्शन नहीं होने चाहिए। सब वो कर रहे हैं जो जस्टिस मुनीर ने किया था। जस्टिस मुनीर ने भी मेन मुद्दे पे बात नहीं रखी थी, पार्लियामेंट कितनी सेक्रेट है उस पर बात नहीं की थी। जस्टिस मुनीर साहब ने भी इधर उधर की टमक टुइयां मार के और जमहूरियत पे शब खून मारा था और तब से लेकर आज तक हम भुगत रहे हैं। जमहूरियत तब तबाह की थी एक जज ने, आज भी जमहूरियत दाव पर लगी है। तो ये लोग बेंच तोड़वाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, ये अदम एतमाद कर चुके हैं और ये बेंच का बॉयकॉट भी करेंगे। उसके बाद क्या होगा, अगर फैसला आ जाता है मंडे को ट्यूसडे को, तो ये फैसला मानने से भी इनकार कर देंगे। ये पूरा टकराव करेंगे। ये चाहते हैं कि तो इन्हें अदालत का मामला हो, वो लटकते लटकते बात अगस्त सितंबर तक चली जाए। एक तो इन्हें अदालत में जाएगा तो दूसरा आ जाएगा, दूसरा आ जाएगा तो तीसरा आ जाएगा। किसी ना किसी तरह सितंबर अक्टूबर तक लेके जाना है। जब बंदयाल साहब रिटायर हो जाएंगे, नए चीफ आएंगे तो वो इनकी नायलियां भी खत्म कर देंगे, बेंच बड़ा लार्जर बेंच बना के सब कुछ सेटल हो जाएगा। इन्होंने हर चीज का प्लान बनाया हुआ है, बस नहीं होने देने, तो इलेक्शन नहीं होने देने इन्होंने। इसका एक ही तरीका है और वो वाह तरीका है बंदयाल साहब कि आप सीधा सीधा शहबाज शरीफ को बुलाएं और उसे कहें जी कि तुम नायल होने जा रहे हो, 5 साल ना तुम वज़ीर आला बन सकोगे, ना वज़ीर आज़म बन सकोगे, ना एमपी, ना एमएनए, बल्कि काउंसलर भी नहीं बन सकोगे अगर हमने नायल कर दिया। सारे इदारों से जो तुम्हारे नीचे हैं काम करवाओ। लेकिन आपने सेक्रेटरीज को बुलाने का इंदिया दिया, चलें सेक्रेटरी से शुरू कर लें। वैसे आपको सिर्फ याद दिलाता चलूं कि सेक्रेटरी दिफा बगलोर साहब ने अपना रिश्तेदार लगाया हुआ है, तो वो अब तक वहीं पे वही काम कर रहा है, तो वो कितना सा अवाम के लिए काम करेगा ये भी आप सोच सकते हैं। तो एक तो ये है कि नून लीग की ये साजिश सामने आ गई है कि उन्होंने बेंच पे ना सिर्फ अदम एतमाद की बात कर दी है, बल्कि उन्होंने खुल के अब ये कहना शुरू कर दिया है कि हम बायकॉट करेंगे इस सारी प्रोसीडिंग्स का। अब ये बड़ा खतरनाक है पाकिस्तान के लिए। लेकिन मैं आपको एक दूसरी चीज दिखाता हूं। पाकिस्तान के जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, जो पाकिस्तानी अमेरिकन हैं अमेरिका में, उन्होंने अमेरिकी कांग्रेस से एंगेजमेंट शुरू कर दी है और उन्होंने जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही हैं, जो लोगों पर टॉर्चर हो रहा है, तशद्दुद हो रहा है, उसके हवाले से कांग्रेस के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनसे मुलाकातें शुरू कर दी हैं। अब ये मुलाकातें क्यों अहम हैं? वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में जब रूल ऑफ लॉ होगा और डेमोक्रेसी होगी तो इससे अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात में बेहतरी आएगी, खराबी नहीं आएगी। अब ये बताना क्यों जरूरी है? जब अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट कोई काम करती है ना, तो ये लाजमी नहीं होता कि नीचे सारे कांग्रेस या सारे सेनेटर इस बात से एग्री करते हो कि आप ये करें। ये जो रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है, ये लाजमी नहीं है कि 100% अमेरिकी सेनेटर्स या कांग्रेसमैन जो है वो इस पे एग्री करते हो। जब आप वहां पे एक बयानिया बनाते हैं, क्योंकि ये जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है, मैं खास इस पे बात कर रहा हूँ, रिजीम चेंज ऑपरेशन पे नहीं बात कर रहा मैं। जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां हैं ना, ये सिर्फ इसलिए हो रही हैं कि अमेरिका की बैकिंग है इस सारे रिजीम चेंज ऑपरेशन को। अगर ये बैकिंग ना होती तो ये कभी भी ना कर सकते। पाकिस्तानी जो डायस्पोरा है, जो पाकिस्तानी अमेरिकन हैं, वो अब पूरी कोशिश करें, जिसमें डॉक्टर्स हैं, जिसमें इंजीनियर्स हैं, जिसमें बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, टॉप की जो क्रीम है ना, वो अब राब्ता कर रही है वहां के सियासतदानों से, वहां तक आवाज पहुंचा रही है। जो डोजियर तरीके साहब ने दिया था, जिसमें सारा तशद्दुद दिखाया गया, जिसमें अरशद शरीफ के कत्ल से लेकर बाकी सब पे, शहबाज गिल पे तशद्दुद, आदम स्वाति पे तशद्दुद, जिल्ले शाह को कैसे मारा गया, इमरान खान को कैसे गोलियां लगी, ये सब का डोजियर जो भेजा गया है, ये अब सबको पहुंचाया जा रहा है। इससे क्या होता है, देखिए, जब आप बात अवाम तक पहुंचाते हैं और असल अवामी नुमाइंदों तक पहुंचाते हैं, कि वहां पे ऐसा तो नहीं है कि एस्टेब्लिशमेंट ने फैसला कर लिया तो आप जीत जाएंगे। वहां पे अवाम से आपको वोट लेना पड़ता है, आपको पॉलिसी बतानी पड़ती है कि इंसानी हकूक के हवाले से आप क्या करना चाह रहे हैं, क्या कर रहे हैं। और पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है, ये कोई ऐसा बनाना रिपब्लिक तो बनाया नहीं जा सकता ना, यहाँ पे बड़े खदशात हैं। तो वहां पे राब्ते किए जा रहे हैं और लोगों को इंगेज किया जा रहा है, ताकि वहां से एक दबाव पड़े अपनी स्टैब्लिशमेंट पे उनकी, कि जो तुम इंसानी हकूक के खिलाफ वर्जियां करवा रहे हो, सिर्फ ये नहीं कि करके आंखें बंद करवा रहे हो, हुक्म दे के पाकिस्तानी जर्नैलों को, वो बंद करो। अगर वहां से ऑर्डर खत्म हो गया ना, यहाँ पे इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां खत्म हो जाएंगी, जो लोगों को गायब कर रहे हैं ये भी खत्म हो जाएगा। सिर्फ अमरीकी आशीर्वाद से ये सब चल रहा है, सिर्फ यूरोपीय आशीर्वाद से ये चल रहा है। वरना जो ये कर रहे हैं, आपको मैं यकीन दिलाता हूं कि इमरान खान की हुकूमत होती ना, यूरोपीय यूनियन ने फौरन कहना था जी आपका जीएसपी प्लस
ہم سٹیٹس ختم کر رہے ہیں, یہ جو صحافی ہیں ان کو آپ مار رہے ہیں, ان کو آپ بولنے نہیں دے رہے, سوشل میڈیا کو بند کر رہے ہیں, ملک کے سب سے بڑے لیڈر کو آپ بولنے نہیں دے رہے. جی ایس پی پلس ختم ہو جانا تھا پاکستان کا, لیکن کوئی اس طرح کی بات نہیں آ رہی, بلکہ الٹا یورپی یونین کہہ رہا ہے جی کہ پاکستان میں جو خطرات تھے وہ ختم ہو گئے, اب ہم اور پتہ نہیں اپنی ہدایت وہ ہم اس کو اور نرم کر رہے ہیں. سو یہ پوری بیکنگ کے ساتھ ہے, تو یہ بڑا امپورٹنٹ سٹیپ لیا گیا ہے, اور تحریک انصاف اس میں ایکٹیو کام کر رہی ہے اپنے لوگوں کے ساتھ مل کے, اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ, تو یہ بڑا زبردست انیشیٹو ہے. ایک تو یہ بات ہو گئی. عمران خان ملاقاتیں کر رہے ہیں اہم, اور عمران خان نے ٹاسک دے دیا اپنی پارٹی کے لوگوں کو کہ جو پارٹیاں اس کرپشن اور لوٹ مار کا حصہ نہیں ہیں, یا جو چھوٹی پارٹیاں ان سے کم از کم رابطہ کیا جائے. ایم کیو ایم سے بھی شاید رابطہ ہوگا, جماعت اسلامی سے رابطہ ہوا ہے, اور باقی جماعتوں سے بھی ہو رہا ہے کہ آگے کیسے ملک کو لے کے چلنا ہے. دیکھیں ایم کیو ایم کا پنجاب میں کوئی سٹیک نہیں ہے, خیبر پختونخوا میں کوئی سٹیک نہیں ہے, وہ کیوں اس کی مخالفت کر رہی ہیں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن کی؟ ان کا تو کوئی لاجک ہی نہیں بنتا. چھوٹی چھوٹی جماعتیں ان کے ساتھ پی ٹی آئی انگیج کرتی ہیں, اور ساتھ لاہور جو بار کونسل ہے اس نے بھی یہ کہا ہے کہ اگر چیف جسٹس کا یعنی جو بھی فیصلہ آتا ہے اس بینچ کا نہ مانا گیا تو وکلا بھی تحریک چلائیں گے. تو اس ٹائم وکلا میں بھی ڈیوائیڈ ہے, مافیا کے ساتھ بھی بہت سارے وکلا ہیں, مافیا کے اگینسٹ بھی بہت سارے وکلا ہیں, ٹھیک ہے, کرتا دھرتا بہت سارے مافیا کے ساتھ بھی ہیں, بہت سارے اگینسٹ بھی ہیں. اب یہ فیصلہ ہونا ہے کہ جب سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی, اور جب بھی کرے گی, بینچ یہ ٹوٹتا ہے نہیں ٹوٹتا یہ منڈے کو پتا چلے گا, یہی بینچ فیصلہ کرتا ہے تو منڈے کو ہو جانا چاہیے فیصلہ. اس کے بعد عمل درآمد کے لیے عمران خان آج قوم کو اقلاع عمل بھی مجھے لگتا ہے دیں گے, کیونکہ ان کی ملاقاتیں بھی اہم ہوئی ہیں, اور یہ بات چل رہی ہے کہ عدلیہ بچاؤ تحریک چلائی جائے گی, عدلیہ کے حق میں تحریک چلائی جائے گی, جس میں وکلاء بھی شامل ہوں گے, جس میں سول سوسائٹی بھی شامل ہوگی, تحریک انصاف بھی ہوگی, اس میں مذہبی جماعتیں بھی اگر کوئی شامل ہونا چاہتی ہیں وہ ہو جائیں. ایک بڑے پیمانے پر تحریک ہوگی. کیوں اس تحریک کی ضرورت ہے, اور کم از کم اعلان کرنے کی؟ جب یہ فیصلہ آئے گا نا تو یہ دھونس دھمکی دھاندلی سے ججوں کو ڈرانے کی کوشش کریں گے. تب اگر ایک تحریک کا اعلان ہو جاتا ہے اور لوگ سڑکوں پہ آنا شروع ہو جاتے ہیں, تو پھر ان کی جرت نہیں ہوگی کوئی غلط کام کرنے کی, پھر ان کو مجبوراً الیکشن کی طرف جانا پڑے گا. تو یہ ایک اچھی اسٹریٹجی ہوگی کہ ان پہ پریشر بنا کے رکھا جائے, اور ان سے الیکشن کی طرف لے جانے کے لیے ان کو گھسیٹا جائے. جیسے بھی دار یہ شرافت ہے تو جائیں گے نہیں, انہیں گھسیٹ گھساٹ کے الیکشن کی طرف لے کے جانا پڑے گا. اب صورتحال کیا ہے؟ صورتحال یہ ہے ناظرین کہ سوشل میڈیا پہ ایسا بدترین کریک ڈاؤن ہو رہا ہے, اور ان لوگوں کو ابھی تک یہ بات سمجھ نہیں آ رہی, حالانکہ انہیں پتا ہے, یہ جس بھی سوشل میڈیا والنٹیئر کو پکڑیں گے نا, انہیں پتا ہوگا کہ اس کے فون میں صرف حب الوطنی ملے گی, پاکستان کا جھنڈا ملے گا, پاکستان سے پیار ملے گا, پاکستان کی خاطر دکھ ملے گا, کہ کیسے ایک ایسا پاکستان ہو جہاں قانون کی بالادستی ہو, سب آزادی سے سانس لیں, امیر غریب برابر ہوں. یہی ہوگا, آپ کو یہی ملے گا تحریک انصاف سے جو جڑے ہوئے سوشل میڈیا کے لوگ ہیں. لیکن کیونکہ ادارے پکڑ رہے ہیں, خوف کا یہ عالم ہے کہ تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا سے جڑے, یہ جنہوں نے نام رکھے ہوئے ہیں پی ٹی آئی لکھا ہوا ہے, وہ اپنی پروفائلز چینج کر رہے ہیں, تصاویر چینج کر رہے ہیں تاکہ شک نہ پڑے. اتنا خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے, اور یہ وجہ تھی کہ عمران خان کہتے تھے کہ یزید کے خوف سے کوفہ کے لوگوں نے خاموشی اختیار کر لی, ان کا ساتھ نہیں دیا کہ وہ ظلم کرے گا, اور انسانی تاریخ کا سب سے بڑا سانحہ ہو گیا, المیہ ہو گیا. اسی یزید کی سنت زندہ کیے ہوئے ہیں یہ لوگ, یہ جو پی ڈی ایم جماعتیں ہیں اور ان کے ہینڈلرز ہیں. اور جب بھی کوئی یزیدی طاقتوں کے سامنے کھڑا ہوگا وہ حسینی کہلائے گا. تو آپ ڈریں نہ, گھبرائیں نہ, احتیاط ضرور کریں, اپنے بات سوچ سمجھ کے کریں, ایسی بات نہ کریں لوز جس سے موقع مل جائے. پاکستان کے حق میں بات کریں, پاکستان کے لیے کھڑے ہوں, رول آف لا مانگنا آپ کا حق ہے, برابری کے حقوق مانگنا آپ کا حق ہے, الیکشن مانگنا آپ کا حق ہے, ووٹ دینے کا حق مانگنا آپ کا حق ہے, اپنی مرضی کی حکومت بنانا عوام کا حق ہے. یا جو بھی آپ سے چھینتا ہے وہ غلط ہے, آپ ٹھیک ہے, ڈریں مت, اپنا حق مانگتے رہیں. جب زیادہ لوگ ہوں گے تو یہ نہیں کچھ کر سکیں گے, اکا دکا کو یہ پکڑ سکتے ہیں. پورا ملک جب یک زبان ہوتا ہے یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ گھبرا گئے تھے جب امپورٹڈ حکومت نامنظور کا ٹرینڈ پورا مہینہ 2 مہینہ چلا تھا, 2-3 ملین ٹویٹس ہر وقت آپ کو پینل پہ نظر آ رہے تھے, یہ گھبرا گئے تھے, ان سب کی کانپیں ٹانگ رہی تھی یہ ہوا کیا ہے ہمارے ساتھ. تب یہ مشین والی ایک تھیری آئی تھی کہ جی کوئی ری ٹویٹ کی مشین ہے تحریک انصاف کے پاس, ورنہ اتنے ٹویٹس تو نہیں ہو سکتے. تب پورا ملک یک زبان ہو کے یہ کہہ رہا تھا, جو بھی بات ہو یک زبان ہو کے کریں, آپ کو یہ پکڑ نہیں سکتے. جب اکا دکا لوگ کرتے ہیں نا کوئی بات, پھر وہ پکڑے جاتے ہیں. تو اس اسٹریٹجی کو ضرور اپنائیں. اپنی پوری قوم کو یہ اپنے خلاف کر چکے ہیں, انہیں سمجھ نہیں آ رہا, ہم ابھی بھی سمجھا رہے ہیں. جس دن الیکشن ہو جائیں گے, اداروں سے توجہ ہٹ جائے گی, دوبارہ سیاستدانوں کی طرف لوگ دیکھنا شروع کر دیں گے, اور آپ آرام سے اپنا کام جاری رکھ سکیں گے. ورنہ ساری تنقید اداروں پر ہوگی اور تکلیف آپ کو پہنچتی رہے گی, اور اس کا باعث آپ خود بن رہے ہیں, آپ کی حرکتیں بن رہی ہیں. عوام نہیں کرنا چاہتی تنقید, عوام تو صرف یہ کہہ رہی ہے کہ آپ سائڈ پہ ہو جائیں اور سیاستدانوں کو سیاست کرنے دیں اور ہمیں ووٹ دینے دیں. یہ بنیادی چیز ہے, یہ ان کی ڈیمانڈ ہے, اور یہ جائز ڈیمانڈ ہے عوام کی. آپ اس کو روکنے کے لیے لوگوں کو ماریں گے, نفرت اور پھیلے گی. آپ یہ کرنا چاہتے ہیں, اس تباہی کے راستے پہ جانا چاہتے ہیں, تو آپ کی مرضی ہے. چیف جسٹس صاحب قوم آپ کے ساتھ ہے, ڈٹ کے فیصلہ کریں. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.